सामने आ गए हैं। पेंडोरा पेपर्स में वजीर खजाना शौकत तरीन की भी ऑफशोर कंपनी निकल आई है। विफाकी वजीर मोनिस इलाही, सेनेटर फैसल वावडा का नाम भी सामने आ गया है। पंजाब के सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की भी ऑफशोर कंपनी निकल आई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इसहाक डार के बेटे का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में आ गया। पीपल्स पार्टी के शर्जील मेमन का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में शामिल है। वज़ीर सनत खुसरो बख्तियार के अहले खाना के नाम भी ऑफशोर कंपनी निकली। पेंडोरा पेपर्स में वज़ीर आज़म के साबिक मुआविन खुसूसी वकार मसूद के बेटे का नाम भी शामिल है। इसके अलावा एग्जैक्ट कंपनी के मालिक शुएब शेख के नाम भी ऑफशोर कंपनी निकल आई है। पेंडोरा पेपर्स की फहरिस्त में कुछ रिटायर्ड फौजी अफसरान, कुछ बैंकारों, कुछ कारोबारी शख्सियात और कुछ मीडिया मालिकान के नाम भी शामिल हैं। पेंडोरा पेपर्स में कुछ गैर मुल्की रहनुमाओं के नाम भी सामने आए हैं। आपको इसके बारे में भी बताएंगे। पेंडोरा पेपर्स में 700 से ज्यादा पाकिस्तानियों के नाम सामने आए हैं। इन पेपर्स में वज़ीर खजाना शौकत तरीन की भी ऑफशोर कंपनी निकल आई। विफाकी वजीर मोनिस इलाही और सेनेटर फैसल वावडा का नाम भी सामने आया है। पंजाब के सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की भी ऑफशोर कंपनी निकल आई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इसहाक डार के बेटे का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में शामिल है। पीपल्स पार्टी के शर्जील मेमन का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में शामिल है। वजीर सनत खुसरो बख्तियार के अहले खाना के नाम भी ऑफशोर कंपनी निकल आई है। पेंडोरा पेपर्स में वजीर आज़म के हाल ही में साबिक होने वाले मुआविन खुसूसी वकार मसूद के बेटे का नाम भी शामिल है। इसके अलावा एग्जैक्ट कंपनी के मालिक शुएब शेख के नाम भी ऑफशोर कंपनी निकल आई है। पेंडोरा पेपर्स में जिन पाकिस्तानियों के नाम सामने आए हैं, 700 से ज्यादा पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनके नाम सामने आए हैं। कुछ नाम हम आपके सामने रख रहे हैं। इन पेपर्स में वज़ीर खजाना शौकत तरीन की ऑफशोर कंपनी निकल आई। विफाकी वजीर मोनिस इलाही और सेनेटर फैसल वावडा का नाम भी इन पेपर्स में शामिल है। पंजाब के सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की भी ऑफशोर कंपनी निकल आई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इसहाक डार के बेटे का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में आ गया। और अब कुछ बैनुल-अक़वामी रहनुमाओं के नाम पेंडोरा पेपर्स में कुछ गैर मुल्की रहनुमाओं के नाम भी सामने आ गए हैं। उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला के नाम भी ऑफशोर कंपनी निकल आई। कतर के हुक्मरान का नाम भी पेंडोरा पेपर्स में शामिल है। यूक्रेन, केन्या, इक्वाडोर के सदूर के नाम भी ऑफशोर कंपनीज निकली हैं। चेक रिपब्लिक और लेबनान के वज़ीर आज़म के नाम भी पेंडोरा पेपर्स सामने आए हैं। साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर के नाम भी ऑफशोर कंपनी सामने आई है। और इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं द न्यूज के स्टार रिपोर्टर, पाकिस्तान के वन ऑफ द बेस्ट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट उमर चीमा, जिन्होंने फखर दुर्रानी के साथ मिलकर पाकिस्तानी जो नाम थे उन पर काम किया है। इससे पहले उमर चीमा पैनामा पेपर्स की तहकीकाती सहाफियों की लिस्ट में भी शामिल थे और अब पेंडोरा पेपर्स भी उमर चीमा सामने लेकर आ रहे हैं। उमर चीमा को अपनी स्क्रीन पर खुशामदीद कहेंगे। उमर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। एक अनथक काविश थी आपकी और फखर की, आपने बड़ी रेजी से ये नाम निकाले हैं। बहुत सारे सबको फोन करके उनके जवाबात भी लिए हैं। हमारे नाजरीन को थोड़ा प्रोसेस समझाइएगा। देखें, ये एक बड़ा लंबा प्रोसेस था और बड़ा सब्र-आज़मा प्रोसेस था। तकरीबन हम ओवरऑल जो पेंडोरा पेपर्स को आप लोगों तक या इस मौके पर जिधर हम बैठे हुए हैं इधर आते हुए कोई 2 साल का अरसा लगा है और उस दौरान हमने इन लोगों को इन्वेस्टिगेट किया। जो डॉक्यूमेंट थे एक एक हर्फ पढ़ा, जिन लोगों के नाम थे उनके बारे में चेक किया, उनके जो मामला चल रहे थे उनके बारे में इधर या बाहर किसी जगह पर कोई केसेस मौजूद थे। जिस हद तक हमें अपनी इस्तात के मुताबिक चीज़ें मिल सकी वो हमने हासिल की और कोशिश भरपूर की कि किसी के साथ कोई ज्यादती ना हो और कोई यानी कि कोई गलत नाम या जिस तरह वो कहते हैं केस ऑफ मिसटेकन आइडेंटिटी, वो ऐसा ना हो। तो उसके नतीजे में अभी आपके सामने आ गए हैं और जिस तरह आपने बात की, ये पनामा पेपर से ज्यादा हैं और पनामा पेपर में आपको याद होगा कि तकरीबन कोई 400 लोग थे, अभी 700 लोग हैं। और इसी तरह जो कोलैबोरेशन है वो भी एक नई हिस्ट्री है कि आप अंदाजा लगाएं कि कोई 600 से ज्यादा जर्नलिस्ट कोई 117 ममालिक से मिलकर काम किया और किसी को कानो कान खबर नहीं होने दी। ये राजदारी का ये अमल है और ये एतमाद का अमल है। जब वो किसी जगह से कोई जर्नलिस्ट है उनको सिलेक्ट करते हैं तो उनकी इंटेग्रिटी और प्रोफेशनलिज्म उनको मद्देनजर रखते हुए
یہ سارا کام اور اس طرح کے پروجیکٹس میں انوالو کیا جاتا ہے. جی تو شو کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے اب تک کی سب سے اہم خبر کے حوالے سے کہ پاناما کے بعد ایک نیا ہنگامہ جو ہے وہ اب سامنے آ گیا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ پینڈورا پیپرز جو ہیں جو کہ لیک ہوئے ہیں اور اس پینڈورا پیپرز میں بڑے بڑے لوگوں کے نام آئے ہیں اور تقریباً 700 سے زائد پاکستانی ایسے جن کا نام اس میں شامل ہے. انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کی یہ جو لسٹ ہے اور اس کے سامنے جو پیپر سامنے آئے ہیں اس نے بالکل ہلا کے رکھ دیا, کیونکہ اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ چند وفاقی وزراء کے نام شامل ہیں. سابق وزیر خزانہ ہم نے دیکھا ہے جی اسحاق ڈار, ان کے بیٹے علی ڈار کا اس میں نام شامل ہے. کرنٹلی وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب کا نام اس میں شامل ہے. وفاقی وزراء کی اگر ہم بات کریں تو ان کے نام بھی آ جاتے ہیں. سینئر وفاقی وزیر علیم خان صاحب کا نام اس میں شامل ہے, فیصل واڈا صاحب کا نام شامل ہے اور کئی سابق جرنیلوں کے نام بھی ستی صاحب یہ جو لسٹ سامنے آئی ہے اس میں شامل ہیں. اور وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے ایک بڑا اعلان کیا گیا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جن کے نام سامنے آئے ہیں ان کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا. اچھا اہم بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی ایسا اسکینڈل سامنے آتا ہے, اب اس میں تو 700 پاکستانی اور تقریباً 66 ماہ کے بعد, یعنی کہ پیناما پیپرز کے 66 ماہ کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا. اور آپ کے علم میں ہوگا کہ پیناما پیپرز وہ پیپرز تھے جس کے اوپر یہ کہا گیا تھا وزیر اعظم پاکستان اس وقت کے جو تھے نواز شریف صاحب کو کہ جناب میاں صاحب لوگ بھول جائیں گے, کچھ دن کی بات ہے اور جانے دو. اس کے بعد پھر میاں صاحب نے جو آپ کو یاد ہے کہ اسمبلی میں اسپیچ کی تھی اور وہی بعد میں ان کے لیے بہت زیادہ مشکل کا باعث بنی تھی. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس چیز کی ہینڈلنگ کیسے ہوگی. بالکل, جیسے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے تو ٹویٹ بھی کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اس کے حوالے سے جتنی بھی تحقیقات ہوں گی ان کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. انہوں نے اپنی ٹویٹ میں یہ بھی کہا ہے کہ پینڈورا پیپرز میں اشرافیہ کی ناجائز دولت بے نقاب کی گئی ہے اور اشرافیہ نے ٹیکس چوری کرپشن سے ناجائز دولت بنائی ہے اور اشرافیہ نے ناجائز دھن کو مالیاتی محفوظ پناہ گاہوں میں منتقل کیا. تقریباً $7 ٹریلین محفوظ پناہ گاہوں میں رکھے گئے ہیں اور $7 ٹریلین میں سے زیادہ تر جو ہیں وہ آف شور کمپنیز کے ذریعے منتقل کیے گئے ہیں. اور وزیر اعظم نے ساتھ میں ستی صاحب یہ بھی کہا ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہندوستان کی دولت لوٹی تھی اور ایسے ہی حکمران طبقے نے اپنے ملکوں کی دولت بھی لوٹی ہے. چلیں جی, تو اس پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب سے گزشتہ رات 9:45 بجے غالباً مدیا یہ سلسلہ, اور مجھے یقین ہے کہ آپ بھی گلوڈ ہوں گی ٹی وی سے اور دیکھ رہی ہوں گی کہ کیا کیا اس کے اوپر انکشافات نئے سامنے آ رہے ہیں. تو بہرحال آپ ذرا اس پہ تجزیہ لے لیتے ہیں. وسیم بادامی صاحب کے مائناز اینکر پرسن ہیں ARY نیوز کے, ان سے ذرا بات کر رہتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا بادامی صاحب, سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. پیناما پیپرز پہلے آئے, پھر اس کے بعد پینڈورا پیپرز اب سامنے آ گئے ہیں, 700 پاکستانی تقریباً اس میں شامل ہیں. لگتا ہے کہ اس بار انویسٹیگیشن تھورو ہوں گی, کچھ ڈفرینٹ چیزیں سامنے آئیں گی. ایک تو یہ دیکھنا ہے کہ جو کیبنٹ ممبرس کے حوالے سے خاص طور پہ اگر میرا خیال ہے کچھ اگر تبدیلی ہونی ہے یا کچھ اگر ہلچل ہونی ہے تو اس حوالے سے ہو سکتی ہے کہ کیونکہ اس سے پہلے جو پیناما پیپرز آئے تھے اس کے نتیجے میں ظاہر ہے پاکستان کا سارا منظرنامہ ہی تبدیل ہو کے رہ گیا. تو اس تناظر میں اگر ایک شور مچے کے ساتھ پہلے جب آئے تو ایک حکومت چلی گئی, اس چکر میں کیا کچھ نہیں ہو گیا. آج پاکستان ایک مختلف ملک ہے, پاکستان ویسا پاکستان نہیں ہوتا اگر پیناما پیپرز نہ آئے ہوتے. تو بھائی اب جب آئے تو تب ایک کا نام آیا تھا جن کا ڈائریکٹلی نام جو نون لیگ کہتی ہے, جو کہ بات ٹیکنیکلی ٹھیک ہے کہ نواز شریف صاحب کا نام نہیں, لیکن لنک کسی نہ کسی طریقے سے اسٹیبلش ہوتا ہے جس کی بنا پر سزا ہوئی ہے جج صاحبان کے خیال میں. تو اس وجہ سے لیکن یہ اگر شور مچے گا کہ جناب وہاں ان کا تذکرہ آیا تو سب کچھ ہوا اور یہاں تذکرہ آیا ہے کچھ کابینہ کے افراد کا تو کچھ نہیں ہوا, تو شاید اس بنا پر کچھ ہو. لیکن مجھے بطور مجموعی ایسا ہرگز بھی نہیں لگتا کہ جس طرح پچھلے پیناما پیپرز کے نتیجے میں پاکستان کا پورا سیاسی منظرنامہ یک لخت تبدیل ہو کر رہ گیا تھا, اس کا تو عشر اشیر بھی مجھے ان پیپرز کے تناظر میں نظر ہرگز بھی نہیں آتا.